बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने CNN की जर्नलिस्ट बेके एंडरसन को बनी गाला में एक इंटरव्यू दी है और ये इंटरव्यू इंतहाई अहमियत का हामिल है क्योंकि अफगान टेक ओवर के बाद से खसूसन जब तालिबान की इंटरिम गवर्नमेंट आई है, इमरान खान का किसी भी फॉरेन न्यूज आउटलेट को यह पहला इंटरव्यू है और इस इंटरव्यू में धुआंधार किस्म के जवाबात इमरान खान साहब की जानिब से दिए गए हैं। 3 जर्नलिस्ट ने ये इंटरव्यू प्रिपेयर किया, बेके एंडरसन, जीना सैफी और हेलन रेगन ने, और इसमें इमरान खान साहब से टफ सवालात किए गए हैं और इनके जवाबात जो दिए गए हैं वो मैं इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा एक एक करके। ये इंटरव्यू इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का भी तयन करता है कि हम किस सिम जा रहे हैं, अफगानिस्तान से हमारे रिलेशन क्या होंगे, क्या तालिबान की हुकूमत को हम एक्सेप्ट करने जा रहे हैं, अमेरिका से हमारे रिलेशन आइंदा आने वाले दिनों में क्या होंगे। बिकॉज इस इंटरव्यू में ऐसी इंपॉर्टेंट बातें की गई हैं जिससे हमारी फॉरेन पॉलिसी का तयन भी होता है, हुकूमत और रियासत की सोच का भी पता लगता है। एक एक करके मैं तमाम बातें आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले वजीर आजम ने जो इस इंटरव्यू में फोकस किया है, जिस बात पर जोर दिया है वो ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को तालिबान को इंगेज करना चाहिए, पॉलिटिकल इंगेजमेंट उनके साथ रखें और उनको इंसेंटिवाइज करें। यानी अगर आप चाहते हैं कि आपकी डिमांड्स को मीट करें, इंटरनेशनल कम्युनिटी इमरान खान के मुताबिक क्या चाहती है तालिबान से, वो ये चाहती है कि उनके ह्यूमन राइट्स को जो है फॉलो किया जाए, वो ये चाहती है कि खवातीन के हकूक जो है दिए जाएं, एक एक्सट्रीमिस्ट रिजीम ना हो, इंक्लूसिव गवर्नमेंट हो। उन्होंने कहा कि जो भी आपके मुतलबात हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी के, वो थ्रू पॉलिटिकल इंगेजमेंट हो सकते हैं और सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि अभी हमें तालिबान को टाइम देना चाहिए, वो वहां पे हुकूमत स्टैब्लिश कर लें क्योंकि कोई भी पपेट गवर्नमेंट या यूएस बैक गवर्नमेंट, पपेट गवर्नमेंट से मुराद है जो अशरफ गनी की हुकूमत थी जिसको यूएस बैक कर रहा था, उन्होंने कहा उसकी पॉपुलर सपोर्ट नहीं होती, यानी अफगान पीपल उसे ओन नहीं करते। अब तालिबान की हुकूमत अगर बनेगी, अगर अफगान पीपल उन्हें ओन करते हैं तभी अमन आ सकता है और ये इसका सोल्यूशन मिलिटरीली पॉसिबल नहीं है। आप मिलिट्री के थ्रू किसी भी मुल्क में अमन नहीं ला सकते और वो अमन इस वजह से नहीं आ सकता कि आपने 20 साल जंग लड़ी, लेकिन इससे आपको हासिल क्या हुआ, फाइनली आपको छोड़ना पड़ा। लिहाजा अगर आपको अमन चाहिए तो उनके साथ पॉलिटिकल इंगेजमेंट ना सिर्फ करनी होगी बल्कि अभी तालिबान को स्पेस देकर एड भी फराम करनी होगी क्योंकि नाज़रीन वहां के जो इकोनॉमिक हालात हैं, खसूसन जंग के बाद से आपने देखा कि लोगों के पास खाने पीने की अशिया नहीं है, वहां पे जो है जो महंगाई है वो बहुत बढ़ गई है। इसके साथ लोगों के पास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बेघर हो गए हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अफगानिस्तान छोड़ना चाहते हैं, उनका तमाम सिस्टम कोलैप्स कर गया। उन्होंने कहा ये वो टाइम है जब पाकिस्तान और पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को सपोर्ट करना है, अफगानिस्तान को उनको एड देनी है। जो इंटरनेशनल कम्युनिटी उनसे वादा किया है वो एड फराम की जाए, $1.1 बिलियन गालिबन। उन्होंने कहा 40 साल तक इस मुल्क में जंग रही है और 40 साल के बाद अब मैं ये देख रहा हूं कि अफगानिस्तान में अमन आने वाला है और अगर अब भी अमन ना आया तो बहुत बुरी सूरत हाल होगी, खाना जंगी का माहौल होगा और एक क्योस पैदा हो जाएगा और वो क्योस से पूरी दुनिया का अमन जो है खतरे में पड़ जाएगा। लिहाजा अगर इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट, इंटरनेशनल कम्युनिटी ये चाहती है कि अफगानिस्तान में अमन हो तो यू हैव टू गिव देम द स्पेस दे वांट। के साथ ये भी बात की कि अफगानिस्तान के मामले पर आपको प्रैग्मेटिक अप्रोच रखनी होगी। अगर आप पिछली अप्रोच के साथ ही दोबारा अफगानिस्तान में जाएंगे तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप अपने मकासद वहां से हल नहीं कर सकते। आप जैसी भी हुकूमत वहां पे खड़ी कर दें वो आपकी सपोर्ट से चल तो थोड़े अरसे पाएगी लेकिन अल्टीमेटली वो आपके लिए एक फेलियर होगा। फिर इमरान खान साहब ने एक इंपॉर्टेंट बात की और उन्होंने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि तालिबान आपकी डिमांड्स को मीट करते तो आपको अपनी डिमांड्स उस टाइम रखनी चाहिए थी यूएस को जब वो एक स्ट्रॉन्गर पोजीशन में था, जब आपका वहां पे कब्जा था, जब आपकी वहां पर बात सुनी जाती थी, जब आपका वहां पे पूरा कंट्रोल था, तब आप तालिबान जो क़यादत है उसको इंगेज करते और वहां पे अशरफ गनी की हुकूमत को इंगेज करते और इनके बैठ के मामलात रिजॉल्व कराते क्योंकि आप एक स्ट्रॉन्गर पोजीशन पे थे, आपके पास पूरा होल्ड था। अब अगर आप ये कहेंगे कि तालिबान आपकी सुने, अब बड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि अब बिल्कुल हालात चेंज है, तो ये आपकी एक स्ट्रेटेजिक मिस्टेक है। इमरान खान साहब से ये सवाल किया गया कि यूएन की चीफ मिशेल बाशले ने जेनेवा में अपने खिताब में कहा कि तालिबान अपने प्रोमिसेस से मुकर गए हैं
اور وہ خواتین کو سیکنڈ کلاس سٹیزن سمجھتے ہیں اور ان کو وہ حقوق نہیں دیے جا رہے۔ انہوں نے ساتھ یہ بھی مینشن کیا کہ 1996 سے لے کے 2001 تک جب افغانستان میں طالبان رہے تھے تو وہ دور عورتوں کے لیے سب سے بدترین تھا۔ ابھی جو ہے اگر ابھی کی بات کی جائے کلاسز میں سیگریگیشن کر لی گئی ہے، وہ خواتین کو نکلنے نہیں دیتے باہر، بہت سارے علاقوں میں جرنلسٹ کو مار رہے ہیں، نہ صرف جرنلسٹ کو مارا جا رہا ہے بلکہ جرنلسٹ کی آواز بھی دبائی جا رہی ہے، فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے۔ جس پہ خان صاحب نے یہ جواب دیا کہ پوری دنیا کو یہ چاہیے کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ طالبان ان کی ڈیمانڈز کو میٹ کریں تو اس کے لیے آپ تھرو فائنینشل ایڈ آپ ان کو ایڈ دے رہے ہوں اور ایک طرف اپنی ڈیمانڈز رکھ رہے ہوں، ایک طرف انٹرنیشنل کمیونٹی ان کو ارج کر رہی ہو کہ ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، لیکن اس سپورٹ کے بدلے آپ کو چینج ہونا پڑے گا، تو یہ چیز جو ہے ورک آؤٹ کرے گی۔ وزیر اعظم نے اس انٹرویو میں بہت کھل کر باتیں کی اور بہت کھل کر جوابات دیے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ ہمیں خریدا ہوا اسلحہ سمجھتا تھا جس کو جب دل چاہا استعمال کر لیا، لیکن اور اس کے ذریعے وہ جنگ بھی جیتنا چاہتے تھے، لیکن ایسا ممکن نہیں کبھی ہو سکتا ایک ملک کو کسی خریدے ہوئے اسلحے کے طور پر استعمال کریں۔ انہوں نے کہا کہ شروع سے میرا موقف تھا کہ یہ ہماری جنگ نہیں ہے اور ہم کو اس میں ڈریگ کیا گیا ہے، اور ہم اس میں جب ڈریگ ہوئے ہیں یو ایس انویژن کے بعد سے تو پاکستان کے لیے ڈیزاسٹر رہا ہے یہ تمام صورتحال۔ 50 ملیٹنٹ گروپ ایسے تھے جو ہمارے ہی ملک کے خلاف، ہماری ریاست کے خلاف کھڑے ہو گئے، 70,000 لوگوں کی ہم نے قربانیاں دیں، 480 ڈرون اٹیک۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو وہ ڈرون اٹیک ہیں جو یو ایس لیڈ تھے، اور ہم جو ہیں امریکہ کے نان نیٹو الائے تھے، لیکن اس کے باوجود ہمارے ہی ملک میں یہ اٹیک کیے گئے، وہاں اس ٹائم کے حکمرانوں نے انٹروین نہیں کیا۔ اور ایک الائے، یہ کیسا الائے تھا، یہ کیسا ہمارا دوست تھا کہ ہماری سپورٹ بھی لیتا تھا اور ہمارے ہی ملک میں اٹیک بھی کرتا تھا۔ انہوں نے کہا ٹیررسٹ سیف ہیون کے حوالے سے بڑا انٹرسٹنگ جواب دیا انہوں نے کہا آپ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ جو دہشت گردوں کے لیے ایک جنت ہے، وہاں پہ ان کے ٹھکانے ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ تو جب ہمارے علاقوں پہ ڈرون اٹیک کرتے تھے، تمام سرحدی علاقے آپ کو معلوم ہے وہاں پہ کیا کچھ چل رہا ہوتا تھا، آپ سیٹلائٹ سے دیکھتے تھے تب ڈرون اٹیک کرتے تھے، تو ایسا کیسے ہو گیا کہ ٹیررسٹ ہمارے سرحدی علاقوں میں پناہ لیں اور آپ کو معلوم نہ ہو؟ اور آپ کو تو تمام چیزیں سرویلنس کرتے تھے، معلوم ہونی چاہیے، لیکن پھر بھی آپ کانٹینیوسلی ہمیں الزام لگاتے رہے کہ ہمارے ملک میں جو ہے حقانی نیٹ ورک اور دیگر نیٹ ورک القاعدہ موجود ہے اور ان کے ٹھکانے ہیں، جبکہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ یو ایس اپنی ملٹری کے ذریعے کبھی بھی اپنے آبجیکٹو کسی دوسرے ملک میں حاصل نہیں کر سکتا ہے، اور اگر آپ کو کسی ملک میں اپنے آبجیکٹو حاصل کرنے ہیں تو اس کے لیے پولیٹیکل انگیجمنٹ ہے، اس کے علاوہ کوئی سلوشن نہیں ہے۔ وزیر اعظم سے جو بائیڈن کی کال کے حوالے سے بھی سوال ہوا ہے، جس کا وزیر اعظم نے کہا کہ جو بائیڈن ایک بڑی مملکت کے سربراہ ہیں اور وہ یقینی طور پر بیزی ہوں گے، لیکن ہمارا پاک یو ایس ریلیشن کسی ایک کال پر نہیں چلنے، یہ ملٹی ڈائمینشنل ریلیشن ہے جس میں بہت ساری چیزیں انوالو ہیں، اور ہم اس ریجن میں یو ایس کے پارٹنر ہیں اور ہماری بہت ساری جگہ پہ ایک ہی ہمارے انٹرسٹ ہیں، لہٰذا ہم ان کو سرو کرتے ہیں اور ایک کال سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، انہوں نے کہا۔ اس کے ساتھ ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ اب پاکستان کا آبجیکٹو کیا ہے، تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا کہ پاکستان افغانستان میں امن چاہتا ہے، اور افغانستان میں امن آئے گا تو ہی پاکستان آگے بڑھ سکے گا، ترقی کر سکے گا، اس کے بغیر جو ہے وہ ممکن نہیں ہے پاکستان کے لیے کہ وہ افغان ریفیوجیز اگر وہاں پہ حالات بگڑتے ہیں تو ان کو پناہ دے، یا پھر وہاں پہ کوئی کیوس ہوتا ہے تو اس کا اثر پاکستان تک آئے۔ ہم نے اس وار میں اپنے آپ کو بڑا خراب کیا اور ہم نہیں چاہتے مزید اس جنگ کا حصہ بننے، اس وجہ سے ہم پولیٹیکل سلوشن کی طرف جو ہے وہ پوری دنیا کو راغب کر رہے ہیں کہ طالبان کو ٹائم دیا جائے اور اس کا کوئی پولیٹیکل سلوشن نکالا جائے۔ یہ تو وہ تمام باتیں تھیں جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے CNN کی جرنلسٹ سے کی۔ میں نے ایک ایک کر کے تمام باتیں، تمام چیزیں جو جوابات ہیں آپ کے سامنے رکھ دیے۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔